बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ। इस वक्त कहीं और नहीं, सुप्रीम कोर्ट में हंगामी सूरत हाल पैदा हो गई है, क्योंकि आमतौर पर हम देखते हैं कि दफ्तर में जिस दिन आपकी आखिरी वर्किंग डे हो, उसके बाद छुट्टियाँ जा रही हो, तो फिर कुछ ना कोई एक सर्टन एमरजेंसीज हो जाती है। यही मेरा ख्याल है काजी फाइज ईसा साहब जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान है, उनको इसका सामना है और ये हंगामी सूरत हाल पैदा होनी भी थी, क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब पहले ही अपने हुक्मनामे कह चुके हैं कि 8 फरवरी को इंतखाबात होने ही होने हैं, और ये हुक्म पत्थर पर लकीर है। और यहाँ तक मना कर दिया था कि इंतखाबात के इनकाद के ऊपर जिसने शक और शुबा दायर किया वो भी गुनाहगार होगा, और ये बात कम से कम कोई सहाफ़ी टीवी पर नहीं कर सकता। और ये भी उन्होंने कहा कि ये बात अगर करिए तो अपनी बीवी से की जा सकती है। लेकिन यहाँ उसके दौरान जब 8 फरवरी के इंतखाबात की तारीख आ गई, तो आज रात 12 बजे 16 तारीख चढ़ी है ना, 16 दिसंबर के बाद ठीक वो 54 दिन का जो एक बैरियर है वो शुरू हो जाता है, कि जिसके दौरान हर हाल में कानून और आइन की रूह से पाबंद है इलेक्शन कमीशन 54 दिन के अंदर अंदर उसको इंतखाबी शेड्यूल देना ही देना है, यानी अप्लाई होना है। तो आज रात 12 बजे उसको इंतखाबी शेड्यूल देना। लेकिन कल लाहौर हाई कोर्ट की जानिब से जो हुक्मनामा जारी हुआ, उस हुक्मनामे में एक अदर स्टे था कि 5 रुकनी बेंच इसकी समाअत करेगा। लेकिन अब जब तक ये बेंच समाअत नहीं मुकम्मल करता तो इलेक्शन कमीशन आरओज़ की तैनाती एज ए इंतज़ामी अफसर, यानी ब्यूरोक्रेसी, डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर, इनकी शक्ल में जो आरओज़ है इलेक्शन का जो अमला है उनको तैनात नहीं कर सकता, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस सिलसिले में स्टे दे दिया, स्टे मांगा। मतलब उन्होंने कहा अब तो वो कर नहीं सकते। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि जब इंतज़ामी अफसरान से मुतल्लिक ही लाहौर हाई कोर्ट ने रोक दिया है, तो रात 12 बजे कौन सा इलेक्शन शेड्यूल आ सकता है, क्योंकि उस इलेक्शन शेड्यूल की इम्प्लीमेंटेशन इन्हीं आरओज़ ऑफिसर्स ने करनी है, इंटरव्यू से लेके दीगर चीज़ें, कैंडिडेट्स की स्क्रूटनी और फलानी चीज़ें, दरख्वास्तें, फिर उसकी मुखालफत में दरख्वास्तें, एतराज़ात ख़त्म करना, ये सब इस दौरान है। ठीक है, तो अब बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल ये पैदा हुई है कि लाहौर हाई कोर्ट ने इनकार कर दिया, और इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने लाहौर हाई कोर्ट के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया था कि हमने इसलिए इंतज़ामी अफसरान हमने सरकार से ली है क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट ने इनकार कर दिया था कि इंतज़ामी अफसरान का हम अदालती अमले की शक्ल में दे सकते हैं। तो इस पर लाहौर हाई कोर्ट ने तरदीद की इलेक्शन कमीशन के इल्ज़ाम की कि हमने कभी भी इनकार नहीं किया कि इलेक्शन का जो अमला है वो जुडिशरी की तरफ से होगा, यानी वो अदलिया की तरफ से होगा। ये सारा तरह हमारे पर बहुतान लगाया गया। फिर इन्वर्टेड कॉमास में ये भी बात चलेगी कि इलेक्शन कमीशन कोई मुबालगा राय से काम लेते हुए तौहीन अदालत का मुर्तकिब तो नहीं हो रहा। अच्छा, यहाँ तक तो बात चली गई थी। इलेक्शन कमीशन से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट ने भी इनकार कर दिया कि मैंने इनको मना ही नहीं किया। अब अगर नए सिरे से, अब उस दौरान क्या हुआ कि कल उसके बाद ना आरओज़ की जो ट्रेनिंग हो रही थी ना, वो इलेक्शन कमीशन ने रोक दी। फिर किसी ने पूछा चीफ इलेक्शन कमीशन से कि आप सुप्रीम कोर्ट रब्ता करेंगे, तो उन्होंने कहा कि हमारा सुप्रीम कोर्ट रब्ता करने का अभी कोई ऐसा मूड भी नहीं है। तो हमें भी ऐसा लगा कि इलेक्शन कमीशन खुद भी चाहती है कि 8 फरवरी की तारीख थोड़ी आगे चली जाए, और आज रात 12 बजे तक इलेक्शन कमीशन शेड्यूल देना ही देना था। तो 54 दिन के अंदर की मैंने बोला कि वो एक डेडलाइन थी। और अब काजी फाइज ईसा साहब ने इस तनाजुर में आपसे कुछ देर कबल अटॉर्नी जनरल को बुलाया। पहले वो कैजुअल हालत में आए जीन्स शीन्स के अंदर, फिर वो शूटिंग के अंदर आए, दोबारा उनको बुलाया गया। इलेक्शन कमीशन, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को चीफ जस्टिस ने बुलाया अपने पास, अटॉर्नी जनरल साहब को बुलाया, अपने वो 2 जो कमेटी के मेंबर हैं जो बेंच तश्कील देते हैं, जो सुओ मोटो का फैसला करते हैं, उनको भी बुला लिया, जस्टिस एजाजुल हसन और जस्टिस सरदार तारिक मसूद, इनकी भी मुलाकात हुई। अच्छा, ये बेंच तश्कील देने वाले भी। अब ये फैसला होना है क्या असखुद नोटिस की शक्ल में इस केस को लेंगे कि जी लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे दे दिया है। अब ये मुमकिन नहीं है। अच्छा जी, अगर वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बेंच तश्कील होगा, ये इन चैम्बर फैसला करके नहीं चीफ जस्टिस साहब कर सकते, ये बाकायदा एक बेंच तश्कील दिया जाएगा। अगर 8 फरवरी को इलेक्शन कमीशन, अगर इलेक्शन होने तो फिर आरओज़ इंतज़ामिया से होंगे जिनकी ट्रेनिंग जारी है। अगर इंतज़ामिया से स्टाफ नहीं लिया जाना और स्टाफ लेना है जुडिशरी से, तो डेफिनेटली उनकी भी ट्रेनिंग के लिए एक सेक्टर प्रोसेस रिक्वायर्ड है। तो उसके लिए वो 54 दिन वाली बार जो है ना वो ख़त्म हो जाएगी। तो कुछ दिन लेट हो सकते हैं इलेक्शन, अगर सुप्रीम कोर्ट इस तरफ गई। मैं दोनों ऑप्शन आपके सामने रखी है, और वही जो आसिफ अली जरदारी साहब ने कहा था 10-12 दिन आगे पीछे ना हो। अगर ऐसा हो गया ना तो एक बार फिर से आसिफ अली जरदारी साहब को सलाम है कि वो इस सूरत हाल को ज़्यादा बेहतर जानते हैं। मौलाना साहब ऐसे ही मौसम का हाल कह चुके हैं। लेट्स सी, देखिए क्या होता है। बहरहाल इस वक्त फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ इदारों ने जो फैसले करने, इदारों ने करने, ये सब उधर चला गया जी।
ادھر لاہور ہائی کورٹ میں ایک یہی مصیبت نہیں ہے نا، لاہور ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ وہ بھی بڑے زبردست کام کر رہی ہے نا، حلقہ بندیاں کالعدم قرار دینے کا سلسلہ جاری کی نہیں جاری، ایک یہ بھی قدغن ہے نا، حلقہ بندیاں نہیں ہے تو انتخابی شیڈول کیسے دیا جا سکتا ہے؟ ٹھیک ہے جی، آج یہ ہوا ہے حلقہ 38 NA 38 اور NA 36، جی ہاں یہ دونوں کالعدم قرار دے دی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہ ان دونوں کی حلقہ بندیاں کالعدم قرار دیتے ہیں، تمام فریقین کو دوبارہ اثر نو سنا جائے، اور اثر نو سننے کے بعد نئی حلقہ بندیاں کرانے کا حکم دیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے دیا ہے، انہوں نے کہا یہاں کریں۔ مجھے لگ رہا ہے اب کہ 8 فروری، ہاں جی اس سے زیادہ نہیں بولوں گا، تھوڑا مشکل ہوگا، حلقہ بندیاں کرانے کا انہوں نے حکم دیا ہے۔ تو یہ حلقے ہیں ہنگو کے اور اورگزئی کے، جی ہنگو اورگزئی کے یہ 2 علاقے ہیں جی جس پہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے حلقہ بندیاں کالعدم قرار دے دی ہیں۔ اس کے علاوہ ننکانہ کی 2 قومی اسمبلی کے حلقے ہیں NA 111 اور NA 112، اور یہاں بات کہا جا رہا ہے کہ سکھ کمیونٹی کے ووٹ تقسیم کیے گئے ہیں، اور یہاں بھی حلقہ بندیاں ان کو کالعدم قرار دیا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے۔ یہ اس سے پہلے پشاور ہائی کورٹ کر چکی ہے، اس سے پہلے لاہور ہائی کورٹ اور بھی کر چکی ہے۔ لاہور کے کچھ حلقے ہیں، نون لیگ کو بھی، سعد رفیق صاحب کو بھی اس سلسلے میں تحفظات ہیں، سندھ میں بھی یہ تحفظات چل رہے ہیں۔ تو یہ معاملہ اتنا نہیں ہے کہ پتھر پہ لکیر کر کے شروع ہو جائے گی، پیچھے ہی جس کے لیے پتھر پہ لکھا گیا ہے وہ پتھر ہی نہ ہو تو کیا کریں گے؟ تو وہ حلقہ بندیاں وہ پتھر ہے جی جس کے لیے ماشاءاللہ 6 سال میں جا کے انتخاب ہو رہا ہے، آئینی مدت کب کی لنگ چکی ہے، کب کی گزر چکی ہے۔ اچھا دیگر کچھ خبریں شامل ہوں تو خدیجہ شاہ صاحبہ کا بڑا زبردست قسم کا میں قانون بڑی مضبوطی سے کرامت ہے نا، تو میں ذرا اس کا بھی آپ کو بتا دوں۔ تو ATC کوئٹہ میں، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ کوئٹہ میں خدیجہ شاہ صاحبہ کو پکڑا گیا، پیش کیا گیا ہے، اور ان کے اوپر الزام یہ ہے کہ 9 مئی کو کوئٹہ میں جو دھرنا ہوا تھا نا، اس کی ہدایت خدیجہ شاہ کے واٹس ایپ سے ہوئی تھی، یعنی خدیجہ لاہور میں موجود تھی جس کیس میں وہ سزا بھگت رہی ہیں، یعنی پیشیاں بھگت رہی ہیں، الزام بھگت رہی ہیں، لیکن ان کا واٹس ایپ کوئٹہ کے دھرنے کے اندر بھی انوالو تھا۔ جب سر کسی کو انوالو کرنا تو پھر بڑی بات ہے، یہ سپر لیڈیز ہے میرا خیال ہے۔ تو ATC نے 7 دن کا ریمانڈ دے دیا کوئٹہ میں، یہ 7 دن مزید خدیجہ شاہ صاحبہ جسمانی ریمانڈ پر کوئٹہ پولیس کے پاس ہیں۔ ہاں یاسمین راشد، صنم جاوید، عمر سرفراز چیمہ کے خلاف نون لیگ کے دفتر کو آگ لگانے اور بغاوت کی نئی دفعات شامل کر لی گئی، یعنی کل سے نئے سرے سے ان کا جسمانی ریمانڈ شروع ہو جائے گا۔ تو سر ہاتھ ہلکا نہیں ہے، ہاتھ سختی ہے، جی ہاں کوئی غلط فہمی اپنے اندر میں ہے تو اس کو ذرا پلیز نکال دیں۔ شہباز شریف صاحب کے تھے، اس کے بعد نگران سیٹ اپ کے بنے مشیر احد چیمہ صاحب، ان کو الیکشن کمیشن نے لاسٹ وارننگ دی۔ آپ کو پتہ حال ہی میں وہ بری ہوئے ہیں اثاثوں سے، آمدن سے زیادہ صرفجات کے اوپر، لیکن تمام مشیروں نے اور وزیروں نے اپنے اثاثات جمع کرائے ہیں تفصیلات، تو لیکن انہوں نے اپنے اثاثات جمع نہیں کرائے، تو تفصیل مانگی الیکشن کمیشن نے، انہوں نے کہا اگر آپ الیکشن کمیشن اگر آپ نے تفصیل جمع نہیں کرائی تو آپ کا ایز اے مشیر جو نوٹیفیکیشن ہے اس کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے گا۔ شیر افضل مروت سے متعلق خبر یہ ہے کہ لاہور بار کے وکلاء نے پولیس کا عدالتوں میں داخلہ بند کر دیا، لاہور بار کے وکلاء نے پولیس کا عدالتوں میں داخلہ بند کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا شیر افضل مروت کی فوری رہائی تک پولیس لاہور کی کسی عدالت کے اندر داخل نہیں ہوگی۔ رانا انتظار سامع صدر انہوں نے باقاعدہ طور پر اعلان کیا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آنے والے 24 گھنٹوں میں ایک زبردست قسم کا دھرنا پلان کرنے جا رہے ہیں۔ شعیب شاہین کا تو میں آپ کو ویسے ہی بتا دیا کہ ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے۔ تو یہ سر اس وقت معاملہ چل رہا ہے، سپریم کورٹ کرے گی فیصلہ۔ کمنٹ سیکشن میں ضرور مجھے بتائیں تو صحیح اس سے پہلے کہ فیصلہ ہے۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔